اس کے میں آپ کو ایک دو شعر سناتا ہوں. اور میں نے اپنے علاقہ کی جو لوکل جو مساجد ہوتی ہیں آپ کے علاقہ میں، تو میں نے پہلی مرتبہ جب محفل پڑھی، پہلی محفل مجھے آج بھی یاد ہے، میں نے یہ کلام پڑھا تھا اور لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا تھا، اور وہی اپریسیشن تھی جو آگے جا کے میرے لیے بہت کام آئی. طیبہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ. طیبہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ. یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ. تیرے لیے دنیا بنی ہے، تیرے لیے دنیا بنی ہے، نیلے فلک کی چادنی ہے، نیلے فلک کی چادنی ہے. اگر نہ ہوتا اگر نہ ہوتا دنیا تھی خالی، سارے میرے کر کے سوالی، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ. یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ. ہے نور تیرا شمس و قمر میں، ہے نور تیرا شمس و قمر میں، تیرے لبوں کی لالی صبر میں، تیرے لبوں کی لالی صبر میں. پھولوں میں تیری، پھولوں میں تیری، پھولوں میں تیری، پھولوں میں تیری خوشبو ہے پالی، سارے میرے کر کے سوالی، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ. یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، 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 یا رسول اللہ.
हाथ को उठाकर नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत। आप बड़ी मोहब्बत से सुन रहे हैं, बहुत प्यार से। एक इसी तरह बड़ा ही मकबूल बारगाह और बड़ा ही मशहूर कलाम पेश कर रहा हूँ। आज बड़े अरसे बाद दिल कर रहा है कि मैं ये पंजाबी का कलाम पढ़ूँ। बचपन से सुनते आ रहे हैं, जब हम नीचे बैठ के बचपने में बड़े बड़े सनाखानों को सुनते थे तो ये कलाम बड़ा ही मकबूल हुआ। मोहम्मद अली ज़ोहरी कसूरी साहब का लिखा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी के पास नौकरी करता हो ना, कोई किसी के पास नौकरी करता हो और नौकरी में वो कोई हैंकी बैंकी कर दे तो देखने वाला उसको कहता है, यार जिनका नमक खाते हो वहीं पे तुमने ये काम करना था। ये बड़ी बड़ी सादी सी मिसाल है और इस बात पे कोई फतवा भी नहीं लगाता, क्योंकि ये दुनियावी एतबार से हकीकत बात है कि जिनके पास खा रहे हो, जिनका खा रहे हो, उनके साथ ही ऐसा काम। हम देखो नौकरी कहाँ कर रहे हैं, हम किस दर के नौकर हैं। आज़म चिश्ती ने कहा था कि ऐसा कोई महबूब न होगा न कहीं है, बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशीं है। और हर एक को मुयस्सर कहाँ उस दर की गुलामी, भाई हर एक को मुयस्सर कहाँ उस दर की गुलामी। उस दर का तो दरबान भी जिब्रील है। तो हम जिस जगह की दरबानी कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, जिस दर के नौकर हैं, तो हम क्यों ना कहें तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मना रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मना रसूल अल्लाह। तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। तेरा तेरे गिरे गावा या रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मना रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मना रसूल अल्लाह। हलीमा हलीमा कर कदी सरकार हर दी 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 सरकार कदी सरकार मेरी सेज तेरे ले सजाया रसूल अल्लाह। सेज तेरे सजाया रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मना रसूल अल्लाह। मेरा दीजिए चौदा तुसी मेरे भी घर आओ। मेरा दीजिए चौदा मेरा दीजिए चौदा तुसी मेरे घर आओ। तेरी राम दे विच पंगा बिछाया रसूल अल्लाह। तेरी राम दे विच पंगा बिछाया रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मनावा रसूल अल्लाह। तेरा मिलाद क्यों ना मनावा मनावा रसूल अल्लाह। मैं कुछ भी नहीं मैं कुछ भी नहीं मैं कुछ भी मैं कुछ भी मैं कख भी नहीं मैं कुछ भी नहीं तेरे नाल मेरी कोई निस्बत नहीं। कुछ भी नहीं मैं कुछ भी नहीं मैं कुछ भी नहीं
मैं कुछ भी नहीं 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 मैं कुछ भी नहीं जो तेरे नाल मेरी तेरी निस्बत नहीं बत नहीं मैं सब कुछ हाँ मैं सब कुछ कुछ मैं तेरा तेरा हमारा सब कुछ मैं तेरा सदा हमारा सब कुछ मैं तेरा सदा हमारा सब कुछ मैं तेरा सदा हमारा तेरा मेरा मनावा मनावा रसूल अल्लाह अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ शेर सुनना अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ इस करम की बदौलत बड़ा हूँ उनके टुकड़ों सब कुछ आज मैं तेरा सदा हमारा सब कुछ मैं तेरा सदा हमारा तेरा मेरा मनावा मनावा रसूल अल्लाह। जब भी आशिक मदीने से आते हैं तो लोग पूछते हैं क्या क्या किया, कहाँ कहाँ गए, ये जगह विजिट की, वो जगह विजिट की, कहाँ कहाँ गए। आशिक का जवाब सुन लीजिए कि मदीने पाक दे अंदर मेरी है वो इबादत, मदीने पाक दे अंदर, मदीने पाक दे अंदर मेरी है वो इबादत। तेरे रोज़े रोज़ा नज़रा नज़रा माया रसूल अल्लाह, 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 तेरे रोज़े रोज़ा नज़रा नज़रा माया रसूल अल्लाह। मदीने पाक तेरे रोज़े रोज़ा नज़रा नज़रा माया रसूल अल्लाह, तेरे रोज़े रोज़ा नज़रा नज़रा माया रसूल अल्लाह, तेरा मेरा नाम नाम या रसूल अल्लाह, तेरा खावा तेरे तेरे या रसूल अल्लाह, तेरा खावा तेरे तेरे या रसूल अल्लाह, तेरा मेरा नाम नाम या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। ठीक है जी, है मेरे वाले साहब की फरमाइश है। हाँ जी, बहुत खूबसूरत कलाम है। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी मुझे भाई साहब कह रहे हैं कि मियाँ मोहम्मद बख्श अली रहमा का कलाम लाजमी पढ़ो। आए हाय हाय, थोड़ी सुभान अल्लाह तो मैं नाल ही लगना है अपने हर महफिल वास्ते। सुभान अल्लाह।
जिथे बंदे ना बोल रहे हो तो मैं खड़ा कर दूँगा सुना दूँगा। अल्लाह सलामत रखे। बहुत ही खूबसूरत कलाम है, हाजी साहब की फरमाइश है और वालिद साहब ने भी मुझे आज इस खूबसूरत कलाम के लिए हुक्म किया था, तो मैं चले अभी पढ़ देता हूँ। बहुत ही प्यारा कलाम है। अव्वल हमद अव्वल हमद सना इलाही जो मालिक हर दा उस दा नाम चतारन वाला वो किसी मैदान न हरदा ते रहमत दा रहमत दा रहमत दा दरिया इलाही हर दम बगदा तेरा जे एक कतरा बख्शे मैं कम बन जावे मेरा ते जे मैं वेखां जे मैं वेखां जे मैं वेखां ओ अमला वल्ले कुछ नहीं मेरे पल्ले जे वेखा तेरी रहमत वल्ले जे वेखा तेरी रहमत वल्ले जे वेखा तेरी रहमत वल्ले ओ बल्ले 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 जे देखो तेरी रहमत बल्ले ओ बल्ले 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 मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा जिन्होंने अपने माँ बाप को मुर्शिद माना है, अल्लाह हू अकबर। माँ बाप से बड़ा मुर्शिद और कोई नहीं। अगर जिंदा है दोनों में से कोई एक, उससे बड़ा पीर कोई नहीं। हाजी साहब किसी पीर के लिए, किसी फ़कीर के लिए अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि तेरी जन्नत फलाने बाबे के कदमों के नीचे है। एक फ़कत माँ है जिसके लिए मेरे हुजूर का फरमान है कि जन्नत तेरी माँ के कदमों के नीचे है। तो माँ बाप का तसव्वुर करके ये शेर सुने कि मैं नीवा मेरा मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा ते उच्चिया ते संग लाई सदके जावा जिन्नी वे मियां साहब फरमांदे ने मां मरे ते ओ पेके मुकदे ते बाप मरे हर वेला शायद
ना वीर किसे दे नहीं ते उजड़ जांदा जे मेला मियां साहब फरमांदे ने पाई पाइयां दे पाई पाइयां दे ओ दर्दी होंदे बे पाई पाइयां दिया बावां ते बाप जे सिर दा ताज मुहम्मद ते मावा ठंडिया छावां खुदा की कसम मैंने सारी दुनिया घूम के देखी अल्लाह ने हुजूर की नात के सदक़े ऑस्ट्रेलिया से लेके साउथ अफ्रीका और अमेरिका और यूके यूरोप मिडल ईस्ट कोई ऐसा कंट्री नहीं जहाँ मुसलमान नहीं बसते वहाँ हुजूर की नात के लिए जहाँ मुसलमान बसते और आका की नात के लिए जाना ना हुआ हो लेकिन खुदा की कसम कि मेरी ज़िंदगी का निचोड़ है कि माँ वर्गी कोई शै ना जगते मैं सारी दुनिया होली वो एक दफा माँ का कह देना बेटा आ गया घर बेटा आ गए हो जेड़ी ठंड दिलानू पावे ओ मिठी मां दी बोली ते याद रखना मां ते प्यो ने दोवें सजणों रब दा मिठा मेवा जिसने जन्नत जाना ओ कर ले दोवां दी सेवा और मियां मोहम्मद बख्श रहमान के सामने किसी ने मिस्री रख दी मिस्री की डलियां देखी है ना आपने मिस्री तो किसने रखी तो मियां साहब ने चख के क्या कहा कि कख सवाद ना ओ मिस्री अंदर ते खंडा भी चखड़ियां पर ऐना सारिया चीज़ां नालों गल्लां सजन दियां मिठियां मियां साहब का कलाम तो बहुत लंबा है ये तो मुझे पता चला एक दफ़ा मैं आपके दरबार शरीफ पे गया तो आपकी फैमिली से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि मियां मोहम्मद बख्श रहमान ने 3000 से ज़्यादा 3000 से ज़्यादा अशार लिखे हैं और इंसान की ज़िंदगी का कोई ऐसा रमज़ नहीं है सारे रमूज़ पे आपने तस्करा किया है आपने जो है वो इस्लाही बातें की हैं अपने अशार के अंदर तो मैं बस ये आखिरी शेर पे इस कलाम को वाइंड अप कर रहा हूँ हुज़ूर गौसे पाक का उर्स बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है बगदाद शरीफ में जो कि किंग ऑफ द सेंट्स है वलियों के सरदार हैं अमला वाले हमें अपने अमलों पे नाज नहीं है भाई नहीं हमारे अमाल क्या है हमें नहीं नाज है अमलों पे हमें तो नाज है हुजूर की निस्बत पे हमें तो मान है हम मान करते हैं तो हुजूर के प्यारों की निस्बतों पे मान करते हैं मियां मोहम्मद बख्श ने क्या कहा कि अमला वाले ओ लग लग जाओ दे
تے غافل بوتے کھوندے ڈبن نہ دین محمد بخشا ڈبن نہ دین محمد بخشا او کامل پیر جنا دے اللہ تعالیٰ ان آنکھوں کی جو یہ سرسراہٹ ہے یہ آنسو ہے اللہ انہیں سلامت رکھے ایک شعر جو میری آوے نسبت داتا علی اجویری اچھا جی بے شک میرے عمل نے پڑے پر آگے کھلے نسبت میری منگتے سلطان بناوے منگتے سلطان بناوے او میرا داتا علی حجویری منگتے سلطان بناوے میرا داتا علی حجویری بات وہی ہے نا کہ ہم سارے نسبتوں والے بیٹھے ہیں اور میں آپ کو بڑا مزہ آئے گا اس بات کا سن کے جن کو نہیں پتا آپ کو پتا ہے حضور غوث پاک سے میرے داتا صاحب کا کیا رشتہ ہے پتا ہے میں بتا دیتا ہوں میرے داتا علی حجویری جو ہے وہ حضور غوث پاک پیر عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے رشتے میں ماموں لگتے ہیں یعنی پر ماموں لگتے ہیں ننیال ہے اور اس لیے حضور غوث پاک کا زمانہ جو ہے یہ بعد کا ہے داتا صاحب کا زمانہ تو 1000 سال ہونے کو ہے لیکن جو حضور غوث پاک کا زمانہ ہے وہ بعد کا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ جب حضور غوث پاک کا زمانہ ہے ولیوں کے سردار ہے اور فرماتے ہیں اس وقت تو کوئی ولی نہیں بن سکتا جب تک میرا قدم کسی کی گردن پہ نہ ہو اللہ اکبر یہ رتبہ ہے میرے غوث پاک کا تو آپ فرماتے تھے جب آپ کا زمانہ آیا نا داتا صاحب کے بعد اور لاہوریوں رشک کیا کرو اس بات پہ جب داتا صاحب کے زمانے کے بعد غوث پاک کا زمانہ آیا تو آپ نے یہ کہا کہ اگر میں عبدالقادر داتا علی حجویری کے زمانے میں ہوتا تو میں ان کا مرید ہوتا اللہ اکبر ولیوں کے سردار یہ کہہ رہے ہیں اللہ اکبر تو باتیں بہت ساری ہو سکتی ہیں اللہ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے میں اختتام کی طرف محفل کو لے کے چلتا ہوں اور بہت ہی خوبصورت نعت شریف قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے جنت تو ٹھکانا ہے مگر میرے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے آج تارے ہر ہر ہو نگاہیں کرو کرو ہو کرو آج تارے ہر ہر ہو نگاہیں کرو ہم غریبوں کے دل بھی سبر کہے گا جہاں آپ
चले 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 मदीने चले चले मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले इसी मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले दुखरन जो लम सोचत से हंसने लगे सबके मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले मैं कशो मदीने चले जिसने मदीने जाना हर लैया जिसने मदीने जाना हर लैया बेड़ा मोहम्मद वाला जिसने मदीने जाना हर लैया लख बगरे दारा में छड़िया साहब ने कहा, उनको भी किसी पहरेदार ने कहा होगा यल्ला या हाज यल्ला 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 है, किसी ने तो कहा होगा ना तरीक या हाज तरीक या हाज, किसी ने कहा होगा। तो जो आपने कहा उसी तरफ आ रहा हूँ। तो उन्होंने क्या कहा होगा उस शुरते से, उस दरबान से कि बोसाए दर से बोसाए दर से इन्हें रो खुद नहीं आए ये मेहमान बुलाए हुए हैं, खुद नहीं आए ये मेहमान बुलाए हुए हैं। लो मदीने मदीने जल्दी से लगाए हुए हैं, दिल को मत बनाए हुए हैं। कश्तियाँ किनारे से हुए हैं। क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेरा हुए हैं। क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेरा हुए हैं। डूब सकती नहीं तूफान की तुगयानी में, जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की निगहबानी में। क्या डूबे जो मोहम्मद के तेरा हुए हैं। हमारे एक दोस्त ने बताया कि पीर नसीरुद्दीन शाह साहब ने ये जो नात है पूरी, ये गुंबद खजरा की ज़ियारत करते हुए लिखी है, सामने लिखी है, मदीना पाक में लिखी है, हरम शरीफ में। तो बहुत ही खूबसूरत बात है। इतना सफ़र करके इस्लामाबाद से पीर मेहर अली शाह साहब के नूर नज़र जब गए तो हुजूर की बारगाह में उन्होंने क्या कहा कि एक झलक आज दिखा, एक झलक आज
گنبد خضرا کے مکین کچھ بھی ہے، کچھ بھی ہے دور سے دیدار تو آئے، کچھ بھی ہے دور سے دیدار تو آئے، میں کشو مدینے چلے آؤ، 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 مدینے چلے اسی مہینے چلے آؤ، مدینے چلے آؤ، مدینے چلے دست ساقی کو سر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر اٹھ گئی یہ نظر، جتنے خالی سر سے جان بھر جائیں گے، آج تارے حرم ہو نگاہ کرم ہو، کرم تاج دارے حرم۔ اچھا جی ٹھیک ہے سب اسی چھا گئے، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام میں پیش کر رہا ہوں۔ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک جیسا نصیرہ سائے تو پورا
اتفاق سے مجھے اس کا مطلع ہی آتا ہے جو آئی صاحب نے مطلع بولتے ہیں پہلے شعر کو، جو فرسٹ شعر ہوتا ہے وہ مجھے آتا ہے، میں آئی صاحب کے لیے پڑھ دیتا ہوں. کبھی پڑھا نہیں ہے لیکن بڑے عرصے بعد. یہ طرز بڑی مقبول ہے اور یہ عاشق مدینے کی تڑپ میں پڑھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں. چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. سونا لوے سن در تے بلا سونا لوے سن در تے بلا مدینہ سانو یاد آوندا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. سونے دیا آنے کی جگہ دیا جگہ دیا لوکی سونے سانو سونے سانو نیندراں نال آندیاں اللہ کرے ساسی واری جاوے ہن مڑ چلے زندگی دے ساتھ ہن ساسا کیے وسا ایس ویلے دی ہے وہ دعا اللہ کرے ساڈی واری جاوے مدینہ مینوں یاد آوندا. چلے جس لے پورے دی ہوا مدینہ سانو یاد آوندا. اور شیر احمد بھائی بھی فرما رہے تھے کہ یقیناً انہوں نے پوری دنیا پھری ہر جگہ پہ سرکار کا ذکر کرتے ہیں، پر احمد بھائی کی دل کی بات ظہوری صاحب لکھتے ہیں. کیا لکھتے ہیں کہ ویکھ چھڈیا